इमरान खान नबी नहीं है, आपने उसको नबी बना दिया, वो अलग बात है। इमरान खान नबी नहीं है। ट्रंप के सामने बैठा, ये ट्रंप बैठा और ये बैठा इमरान खान, और ट्रंप ने इसके मुंह के सामने बोला है आई कुड वाइप अफगानिस्तान इन 10 days ऑन फेस ऑफ द अर्थ, और ये इमरान खान एक लफ्ज नहीं बोला। आप देखें जरा उसकी वीडियो, मैंने भी तो वीडियो देखी है ना, वीडियो देखें जरा उसकी। और पाकिस्तान आके कहता है मैंने इधर सामने एब्सोल्युटली नॉट बोला है, तो सर ट्रंप के सामने बोलना था ना एब्सोल्युटली नॉट, जब उसने बोला था आपके भाइयों को मैं 10 दिनों में कत्ल कर दूंगा, सफा हस्ती से उसने कहा सफा हस्ती से मैं मिटा दूंगा, और ये भाई साहब दांत दिखा के वापस आ गए। इमरान खान को अल्लाह ने 3 साल दिए थे ना, कर सकता था अल्लाह का कानून नाफज। ये भी वही 2 नंबर शापर निकला बस, इसके अंदर भी वो शोरबा नहीं है। मैं सिर्फ उस बंदे को सपोर्ट करूंगा जो इस्लाम लेके आ रहा है, जो इस्लाम को एज अ पॉलिटिकल लेवल पे लेके आ रहा है, मैं उस बंदे को सपोर्ट करूंगा। मैं ये लल्लू पंजू जो हमारे घरों से निकल रहे हैं इनको सपोर्ट नहीं करूंगा। आपने इमरान खान को ऐसे बोल दिया है, इमरान खान नबी है, आप इमरान खान से पूछे ना कि इस्लाम के लिए क्या किया है, तो आगे से बोलेगा यार भाई ये इस्लाम का काम नहीं है, ये पाकिस्तान का काम है। इमरान खान तो पाकिस्तान के लिए कर रहा है, वो तो इस्लाम के लिए नहीं कर रहा। और अल्लाह के पास पाकिस्तान नहीं है, अल्लाह के पास सिर्फ इस्लाम है। इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के पास सिर्फ इस्लाम है, अल्लाह के पास पाकिस्तान नहीं है। जो मुसलमान बुराइयां होती देख रहे हैं और वो कुछ कर नहीं रहे, वो बेगैरत हैं। और ऐसे 2 नंबर है, मुझे भी कह रहे हैं कि आप भी बेगैरत बन जाओ, आप भी चुप कर जाओ बस। मुझे कह रहे हैं आप भी चुप करके बैठ जाओ बस, आप भी कुछ ना बोलो, मैं भी कुछ ना बोलूं, कोई कुछ ना बोले, सब बेगैरत बन के बैठ जाएं। आप खुद मुझे बताएं अबू जहल को क्या तकलीफ थी कि वो कलमा ना पढ़ता? 5 नमाजें पढ़ते हुए अबू जहल को क्या तकलीफ होती थी? 30 रोजे रखते हुए अबू जहल को क्या तकलीफ थी? सदका खैरात करते हुए अबू जहल को क्या तकलीफ थी? जो आज का मौलवी इस्लाम पेश कर रहा है, अबू जहल हंस के कबूल कर लेता अगर वहां पे होते ये मौलवी। सोचे नबी अलैहिस्सलाम ने क्या किया था? नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज रोजे की तबलीग की थी। नबी अलैहिस्सलाम ने मक्का में अबू जहल लोगों के सामने नमाज रोजे की तबलीग की थी। नबी अलैहिस्सलाम ने उनके सिस्टम को चैलेंज किया था, इसलिए उनको आग लग गई थी कि ये क्या हमारा सिस्टम हिला रहा है ये बंदा। वरना 5 नमाजें 30 रोजों से किसी को कोई नफा नुकसान नहीं होता। नबी अलैहिस्सलाम की बातों से कफारे मक्का को अजीब लगा था, जैसे मेरी बातों से आपको अजीब लग रहा है ना कि ये कैसी बातें कर रहा है कि नमाज रोजा बहुत नीचे दर्जे के 7 साल के 12 साल के बच्चे के काम है, मकसद कोई और है। ऐसे ही नबी अलैहिस्सलाम की दावत से कफारे मक्का को अजीब लगा था कि ये क्या बात कर रहा है कि सिस्टम सारा चेंज कर दो। आजा अलल आलिहता इलाहुम वाहिदा, सूरह स्वाद में अल्लाह ने बताया कफारे मक्का ने क्या कहा था कि ये क्या कह रहा है, सारा सिस्टम चेंज कर दो, ये तो बड़ी अजीब बात कर रहा है। आजा अलल आलिहता इलाहुम वाहिदा, ये कहा था कफारे मक्का ने नबी अलैहिस्सलाम को। और मुझे भी अभी यही आ रहे हैं मैसेज कि आप बड़ी अजीब बात कर रहे हैं। आप क्या कह रहे हैं? सिस्टम सारा चेंज करने का नाम इस्लाम है? जी, पूरी दुनिया पे सिस्टम इस्लाम का नाफिज करना इस्लाम है। मस्जिद अक्सा को आजाद कराना इस्लाम नहीं है, पूरी दुनिया पे इस्लाम नाफिज करना इस्लाम है। ये जो मैंने अभी पिछले दिनों कहा था कि तबलीगी जमात इसराइल में भी जाती है तो इधर भी जाती है, तो मुझे इसके बारे में ना कहा है कि आप तबलीगी जमात के खिलाफ हैं। मैं तबलीगी जमात के खिलाफ नहीं हूं, मैं ये कह रहा हूं कि जो वो आप तबलीग कर रहे हो, तबलीग से नहीं लोग मानते। नबी अलैहिस्सलाम को क्यों उठानी पड़ी है तलवार? उमर इब्न खत्ताब ने तलवार रखी है 10 साल अपने हाथ में, फिर जाके इस्लाम अरूज पे आया है। सूरह हदीद अल्लाह ने क्यों नाजिल की है? तबलीग तो हम AK-47 के नीचे भी तबलीग करेंगे, तबलीग का मैं इनकारी नहीं हूं, पर मैं ये कह रहा हूं तबलीग मकसद नहीं है हमारा। तबलीग से इस्लाम चेंज, तबलीग से सिस्टम चेंज नहीं होता, सिस्टम तबलीग से चेंज नहीं होता, इसके लिए किताल करना पड़ता है। नबी अलैहिस्सलाम ने किया है ना, हमारे सामने मिसाल है हमारे नबी की, हमारे नबी की मिसाल हमारे सामने है। नबी अलैहिस्सलाम ने किया किताल, वरना नबी अलैहिस्सलाम से ज्यादा अच्छी तबलीग कोई भी नहीं कर सकता। नबी अलैहिस्सलाम को किताल करना पड़ा है सिस्टम चेंज करने के लिए, तो हम तबलीग के साथ कर देंगे? ऐसे तो नहीं हो सकता ना, किताल तो करना पड़ेगा आपको। पहले तो किताल, पहले तो जिहाद बिल लिसान करे ना अपने इन उलमा के साथ, इन मुल्लाओं के साथ पहले जिहाद बिल लिसान करे ना, फिर जाके पॉलिटिकल लेवल को हाथ डालना, पॉलिटिकल सिस्टम को फिर बाद में हाथ डालना। आप पहले अपने उलमा को तो तलाक दो, आप तो अपने उलमा की इबादत कर रहे हो, इबादत छोड़ो इनकी,
سورہ نجم کی جو 2 اور 3 نمبر آیت ہے وہ آپ کے علماء کے لیے نازل نہیں ہوئی, وہ نبی علیہ السلام کے لیے نازل ہوئی ہے. آپ کے علماء کرام نبی نہیں ہیں, ان پہ وحی نازل نہیں ہوتی. نبی علیہ السلام کے بعد وحی کسی پہ بھی نہیں آنے والی. آپ کے علماء پہ وحی نازل نہیں ہوتی. یہ عام نارمل انسان ہے, یہ غلطی کر سکتے ہیں. جو مجھے کہہ رہے ہیں نا کہ آپ فلسطین چلے جائیں, اپنے علماء کرام کی گردنیں پکڑے جنہوں نے پاکستان کو اسلامی ریاست ڈکلیئر کیا ہے. یہ ایک بندے کا کام نہیں ہوتا. مفتی تقی عثمانی صاحب کو پکڑیں ذرا. مفتی تقی عثمانی صاحب کل کہہ رہے ہیں کہ ہر نماز کے بعد قنوت نازلہ پڑھو, فلسطینیوں کے لیے دعا کرو. قنوت نازلہ پڑھنے سے, دعا کرنے سے ظلم رک جاتا ہوتا ہے. عراق تباہ ہو گیا ہے, سیریا تباہ کر دیا ہے, الجیریا تباہ ہو گیا ہے. آپ کی قنوت نازلہ ختم نہیں ہو رہی ابھی تک. جب بھی لڑنے کا ٹائم آتا ہے ہمارا ملا آ جاتا ہے قنوت نازلہ شروع کر دو. جب بھی لڑنے کا ٹائم آتا ہے ملا اٹھ جاتا ہے قنوت نازلہ پڑھو. قنوت نازلہ سے ظلم رک جاتا ہے. قنوت نازلہ سے اسرائیلی اپنے گھروں میں آرام سے بیٹھ جائیں گے کہ نہیں مسلمانوں نے قنوت نازلہ شروع کر دی ہے, اب ہم فلسطینیوں کو نہیں ماریں گے. قنوت نازلہ سے آتا ہے یہ. اور ہر مولوی ممبر پہ آ کے اسلام از پیس کے نعرے لگا رہا ہے. اسلام از پیس کا ہیش ٹیگ چل رہا ہے انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش میں. اسلام امن کا درس تب دیتا ہے جب AK-47 کے نیچے لوگوں کو انصاف مل رہا ہے. جب لوگوں کو انصاف مل رہا ہے, بھوکے کو روٹی مل رہی ہے, بے سہارا کو آمدن آ رہی ہے, اس کے گھر میں راشن آ رہا ہے, تب اسلام امن کا درس دیتا ہے. جب عدالتوں میں اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلے ہو رہے ہیں تب اسلام امن کا درس دیتا ہے. ہمیں ہر طرف سے جوتے پڑ رہے ہیں اور آپ ممبر پہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ اسلام امن کا درس دیتا ہے. ڈوب مرنے کا مقام ہے آپ کا. آپ ممبر پہ کیسے بیٹھتے ہیں؟ آپ ممبر پہ بیٹھ کے لوگوں کو خطبہ دیتے کیسے ہیں؟ آپ کو کس نے بٹھایا ممبر پہ کہ لوگوں کو خطبہ دو؟ آپ کو تو اتنا پتہ نہیں 8 سال مدرسے میں لگانے کے بعد اسلام مذہب ہے یا دین ہے. سورہ نور میں اللہ نے بتایا, سورہ بقرہ میں اللہ نے بتایا. آپ کو 8 سال مدرسے میں لگانے کے بعد پتہ نہیں چلا ابھی تک؟ جو لوگ مجھے یہ لیکچر دینے نا آپ نماز روزے کے خلاف ہیں, تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے کبھی کسی مولوی کی گردن پکڑی ہے کہ آپ نے بے نمازی کا جنازہ کیوں پڑھایا ہے؟ بے نمازی مسلمان کافروں کا جنازہ نہیں پڑھتے. آپ نے کبھی کسی مولوی کی گردن پکڑی ہے اس بات پہ؟ مجھے لیکچر دینے آ جاتے ہو کہ آپ نماز کے خلاف ہو. اس مولوی کی گردن کیوں نہیں پکڑی جس نے بے نمازی کا جنازہ پڑھایا تھا؟ پاکستان ہر دوسری گلی میں بے نمازی کا جنازہ ہو رہا ہوتا ہے, ہمیں نہیں یہ باتیں پتا. میں نے آپ سے کہا یہ پاکستانی 2 نمبریاں اپنے پاس رکھو. پاکستان میں ہر دوسرا بندہ بے نمازی ہے اور ہر دوسرا مولوی بے نمازی کا جنازہ پڑھا رہا ہوتا ہے. آپ نے اس مولوی کی گردن کیوں نہیں پکڑی جب اس نے بے نمازی کا جنازہ پڑھایا تھا؟ آپ کو تو اس مولوی کی گردن پکڑنی چاہیے تھی کہ یار مسلمان کافروں کا جنازہ نہیں پڑھتے. کبھی پکڑی آپ نے کسی مولوی کی گردن کہ بے نمازی کا جنازہ کیوں پڑھا رہے ہو؟ اس لیے میں نے آپ سے کہا پولیٹیکل سسٹم کو ہاتھ ڈالنے سے پہلے اپنے مولویوں کا ہاتھ ڈالو, ان کو طلاق دو. پہلے آپ کے پاس اتنا اسلام کا نالج ہونا چاہیے کہ آپ ان کی گردنیں پکڑ سکیں.